اللہ ताला ने सबसे पहले औरत की शर्मगाह को कब और क्यों पैदा फरमाया और कौन कौन से जिस्म के हिस्से को अल्लाह ताला ने इंसान को बतौर अमानत अता फरमाया है। हजरत हवा अलैहिस्सलाम को हवा क्यों कहा जाता है और अल्लाह ताला ने औरत को क्यों पैदा फरमाया। हजरत हवा अलैहिस्सलाम को तमाम इंसानों की माँ क्यों कहा जाता है। नाजरीन, इन तमाम तर सवालात के जवाबात हम आज की इस वीडियो में शेयर करेंगे, लिहाजा आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, हज़रत हवा अलैहिस्सलाम दुनिया की वो पहली औरत हैं जिनको अल्लाह ताला ने जन्नत के अंदर तख्लीक फरमाया और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद दूसरी बशरी मखलूक हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत हवा अलैहिस्सलाम से आगे बशरी मखलूक चली, इसी वजह से उन्हें तमाम इंसानों की माँ कहा जाता है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, वो ही है जिसने तुमको एक जहां से पैदा फरमाया और उसी से उसकी बीवी को भी पैदा फरमाया कि वो उससे सुकून हासिल कर सके। नाजरीन, इस आयत के तर्जुमे से पता चलता है कि अल्लाह ताला ने औरत जैसी हसीन मखलूक को हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनके बेटों की तस्कीन के लिए पैदा फरमाया है ताकि इंसान औरत के कुर्ब से सुकून हासिल कर सके। एक रवायत में आता है कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में कुछ अकेलापन महसूस करते थे क्योंकि जन्नत के अंदर आपकी जिन्स से आपके अलावा और कोई मखलूक मौजूद ना थे। फरिश्ते मौजूद थे जो कि नूरी मखलूक थे। फिर एक दिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम सोए हुए थे। अल्लाह ताला ने उनकी बाईं पसली से हजरत हवा अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम बेदार हुए और अपने पास हसीन और जमील औरत को पाया तो हजरत हवा अलैहिस्सलाम से पूछा, तू कौन है और तुझे अल्लाह ताला ने किस तरह और क्यों पैदा फरमाया। हजरत हवा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि मुझे अल्लाह ताला ने आपकी तस्कीन के लिए जैसे चाहा पैदा फरमा दिया। फिर आपके दिल के अंदर उनके हुस्न और जमाल को देखकर करीब होने और छूने की ख्वाहिश पैदा हुई, जिस पर आप अलैहिस्सलाम उनकी तरफ आगे बढ़े, लेकिन अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को मना फरमा दिया और हुक्म हुआ कि पहले इसको निकाह का पैगाम दो और निकाह करो, फिर उसके बाद करीब होकर उनको छू सकते हो। चुनांचे आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह के अंदर अर्ज किया कि या अल्लाह, मैं उनके साथ निकाह कैसे करूं। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि तुम उनसे निकाह करने के लिए मेरे प्यारे हबीब हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक भेजो। चुनांचे हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ा। ये दुनिया का वाहिद निकाह था कि जिसके अंदर अल्लाह ताला और उसके फरिश्तों ने शिरकत फरमाई। जब निकाह हो चुका तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हजरत हवा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप मेरी तरफ चल कर आती हैं या फिर मैं आपकी तरफ चल कर आऊं। उन्होंने कहा कि आप मेरी तरफ चल कर आएं। यही वजह है कि आज भी हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे औरत की तरफ चल कर जाते हैं और फिर हजरत आदम अलैहिस्सलाम खुद चलकर ना जाते तो हमेशा औरत मर्द के पास चलकर आती। इसी सबब से बाज लोगों का ये कहना है कि दुनिया के तमाम मर्दों के अंदर उनके बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तरह औरत के करीब होने और उसे छूने और उसके कुर्ब से लज्जत पाने की ख्वाहिशात पैदा होती हैं। और चूंकि ये निकाह के बगैर हराम है, इसी वजह से इंसान को गैर महरम औरत को देखना हराम करार दिया गया और इसके साथ तन्हाई को भी अल्लाह ताला ने हराम करार दिया है, क्योंकि ये चीज़ें इंसान की फितरत के अंदर दाखिल हैं। रवायात के अंदर आता है कि अगर तुम्हें कोई ये कहे कि पहाड़ ने अपनी जगह छोड़ दी तो इस बात को मान लो, लेकिन अगर तुम्हें कोई ये कहे कि किसी इंसान ने अपनी फितरत छोड़ दी तो कभी यकीन ना करो, क्योंकि कोई भी इंसान अपनी फितरत से कभी भी बदल नहीं सकता। इमाम जलालुद्दीन सयूती ने अपनी किताब फनो निकाह में इस बात को जिक्र किया कि बेशक शर्मगाह इंसान में अल्लाह ताला की अमानत है और आपने फरमाया कि सबसे पहले अल्लाह ताला ने औरत की शर्मगाह को पैदा फरमाया और इसी तरह मर्द में, लेकिन औरत को ख़ास इस वजह से किया गया जब औरत की शर्मगाह और
عورت اچھی، نیک اور پارسا ہوگی تو اس کا گھر بھی اچھا اور زیادہ قائم رہے گا۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انسان میں سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے شرمگاہ کو پیدا فرمایا اور پھر ارشاد فرمایا کہ یہ میری تیرے پاس امانت ہے، لہٰذا آپ نے اس شرمگاہ کو استعمال ایسی جگہ پر کبھی نہیں کرنا جہاں پر اس کا استعمال کرنا حرام ہو۔ بس شرمگاہ امانت ہے، کان بھی امانت ہے، آنکھیں بھی امانت ہیں۔ حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے انسان کی شرمگاہ کو پیدا فرمایا اور پھر جب انسان کی تخلیق مکمل ہو گئی تو ارشاد فرمایا کہ اس کو حلال جگہ پر ہی ڈالنا۔ ابن اسحاق نے روایت کو بیان کیا ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا پھر اس کے بعد ان کی زوجہ حضرت حوا علیہ السلام کو پیدا فرمایا تو اللہ تعالیٰ نے ان دونوں کی طرف فرشتوں کو بھیج دیا اور اس سے کہا جاؤ اور حضرت آدم علیہ السلام کو ہم بستری کا طریقہ بھی سکھاؤ اور انہیں ہم بستری کرنے کا حکم دو۔ پھر جب حضرت آدم علیہ السلام نے حضرت حوا علیہ السلام سے اسی طریقے کے مطابق ہم بستری کی۔ ناظرین، ان تمام تر روایات سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے عورت کے اندر سب سے پہلے اس کی شرمگاہ کو پیدا فرمایا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ کیونکہ اسی کے ذریعے آگے نسل انسان چلنی تھی اور اسی سبب سے اللہ تعالیٰ نے اس کو اپنی امانت قرار دیا ہے۔ ناظرین، روایات کے اندر آتا ہے کہ حضرت حوا علیہ السلام کی تخلیق کے بعد ایک دن فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام سے بطور امتحان یہ سوال کیا کہ حضرت حوا علیہ السلام کا نام حوا کیوں رکھا گیا ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو زندہ انسان سے پیدا فرمایا ہے، اسی وجہ سے ان کا نام حوا علیہ السلام رکھا گیا ہے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ ایک مقام پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس شخص کا کوئی ایمان نہیں ہوگا جو کہ ایماندار نہ ہو، یعنی کہ امانت کی حفاظت کرنے والا نہ ہو۔ لہٰذا آپ تمام مسلمانوں پر یہ لازم ہے کہ وہ اپنے کانوں، آنکھوں اور شرمگاہوں کی حفاظت کریں اور ان کو صرف اللہ تعالیٰ کے حلال کردہ کاموں کے اندر استعمال کریں۔ ان لوگوں کا کوئی بھی ایمان نہ ہوگا جو کہ ان کو حرام کاموں کے اندر استعمال کرے گا، اور کہیں ان چیزوں کو حرام کاموں کے اندر استعمال کرنا ایمان کی محرومی کا سبب بن جائے اور ایمان سے محرومی ہی جہنم کا سبب بنے گی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس شخص کو قیامت کے دن عرش کا سایہ نصیب نہ ہوگا، اس دن عرش کے علاوہ اور کوئی سایہ نہ ہوگا کہ جسے کسی حسین و جمیل عورت نے زنا کی دعوت دی تو اس نے مان لی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کو زنا جیسی لعنت سے محفوظ فرمائے، آمین۔